रुलते गया पर चस बड़ी आइए, रूठ हमरा है जलने वाले का मुंह काला, जानू लुट के खा मगर छड़ के ना जा, एक दुख सजना दा दूसरा बिजली तंग किता, हम चले दुश्मन जले माँ की दुआ जन्नत की हवा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कैस अली मीर और आप देख रहे हैं अल्लाहू टीवी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे। जी, ये शुरू में जो बातें मैंने सारी आपको की आप समझ गए होंगे। ये जब आप लॉन्ग ड्राइव में होते हैं और उसमें ट्रक और रक्शे और गाड़ियाँ और पता नहीं क्या क्या, और उसमें अजीब तरह की चीज़ें लिखी हुई होती हैं। मैं तो उसको बहुत एंजॉय करता हूँ, और मैं जब भी कोई पास से इस तरह की ट्रक वगैरह गुजर तो मैं लाजमी देखता हूँ इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है ना। बड़े मज़े की चीज़ें लिखी होती हैं। तो आज वो सारी बातें वैसे ही मेरे जहन में आ गई। आज जो रिपोर्ट पेश की गई है, मेडिकल रिपोर्ट, तो इसमें जो इस वक्त सबसे ज़बरदस्त मुझे लगा है वो ये है कि बर्दाश्त कर या हारन देकर पास कर। तो जनाब, ज़हीर गैंग के 7 से 8 करोड़ पे डूब गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसी खबरें हमें मिल रही हैं। उसकी वजह यह है कि केस पे जितना पैसा लगा, वकला की फ़ीसें थीं, जहाज़ और सब टिकट थे, रिहाइशें और पता नहीं क्या क्या, तो तकरीबन एस्टिमेटेड जो रकम है वो तकरीबन 7 से 8 करोड़ रुपया बन रही थी, जो मेरे ख़्याल से आज जो मेडिकल रिपोर्ट सामने आई है उसके हिसाब से तो ये सारा कुछ डूब गया। अब आगे इन्होंने क्या सोचा है ये अल्लाह बेहतर जानता है, या इनके वकला हज़रात क्या करते हैं। मैंने अभी कल भी परसों वीलॉग किया था और मैंने उसमें कह दिया था कि बच्ची इंशाल्लाह 10 दिनों के अंदर अपने घर होगी। कल मुलाकात भी है मेहदी अली काज़मी भाई की, और इंशाल्लाह वहाँ पे बहुत सी अभी डेवलपमेंट्स होनी है। फयाज़ रामे भाई ने भी आप लोगों को बता दिया था कि ये जो इम्पोर्टेंट है, आगे 10 दिन जो हैं वो बहुत अहम है। तो लोग इस बात पे परेशान होते जी शेल्टर होम का ही कह रहे हैं बदलें। ओ भाई, मैंने पहले ही कह दिया था कि ये जितनी मर्ज़ी दरख्वास्तें देते रहें तो बच्ची ने अपने वालिदैन के पास चले जाना है, तो इंशाल्लाह वो चली भी जाएगी। अब जो सबसे बड़ी चीज़ है और जिसके लिए इंतज़ार किया जा रहा है वो बच्ची का बयान है, और वो बयान जब होना है तो मेरे ख़्याल से उसके बाद फिर आप समझ सकते हैं कि क्या होगा। वो तमाम तर चीज़ें, वो तमाम तर बातें जो हम लोग कहते रहे, हम लोग सोचते रहे, जिसके लिए मेहदी अली काज़मी भाई ने आवाज़ें उठाईं, जिसकी वजह से वो सड़कों पे निकले, पूरी दुनिया उनके साथ मिली, वो तमाम बातें बिल्कुल सच्ची थीं। और वो हर बहर जब आप बच्ची की ज़ुबान से सुनेंगे तो आप सबको यकीन आ जाएगा। बाकी अब किसी की सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो क्या कह रहे हैं, वो आज मेरे ख़्याल से कोई नया थिएटर लगा के बैठ जाएंगे और इसको भी कहेंगे कि हम जीत गए, कि मेडिकल रिपोर्ट ये आ गई है। वो जनाब ऐसे खुश होंगे कि आपकी सोच है, और आप लोगों को बताएंगे कि ये उनके हक़ में जो है फ़ैसला आ गया। तो ये तो चल ही रहा है, 7 माह हो गए हैं, तो देखा करें, एंजॉय किया करें। हमारे पास तो ऐसा क्लिप आ जाए, कुछ हो जाए, तो हम पहले चाय बनवाते हैं और मुलाजिम कहते हैं लाओ भी कोई साथ बिस्कुट वगैरह स्नैक्स लेकर आओ, क्योंकि हमने इसको एंजॉय करना होता ना। क्योंकि एंजॉयमेंट के लिए वो बैठते हैं और सारा अपना जो भी उन्होंने लाइव करना होता है वो लोगों को एंजॉयमेंट के लिए करवा रहे हैं ना, और उसमें हकीकत तो कुछ भी नहीं है। तो मज़ा बस आ जाए कि वो डॉक्टर सरवत जो है वो आके कह दें जी कि मैंने तो कोई ख़त किसी किस्म का जो है, किसी किस्म का बयान लीक आउट नहीं किया, तो ये किस हिसाब से जो है वो बयान दिखाते फिर हैं। तो ये मैंने आपको कल भी कह दिया था कि सारे रास्ते इनके लिए बंद हो गए थे, क्योंकि उसके बाद आखिरी हरबा इनका ये था कि किसी और शेल्टर होम में शायद रखा जाए तो वहाँ तक बच्ची से रसाई हो जाए। और ये ख़ुद ही उन्होंने कंफर्म कर दिया था दरख्वास्त दे के कि वो बिल्कुल भी उन तक कोई भी रसाई नहीं है बच्ची से। बाकी इंशाल्लाह 3 तारीख को देखें अब आगे क्या होता है, और जो होना है वो तो आपको पता है, जो कुछ भी होना है। अब मेरे ख़्याल से केस में मज़ीद और कुछ भी नहीं रहा, और अब जो ट्रायल शुरू होना है वो होके रहेगा। वो किसी तरह भी मेरे ख़्याल से अब नहीं रुक पाएगा, क्योंकि जो इस वक्त सबसे बड़ी रुकावट थी, और बहुत से लोग पूरी दुनिया से जो मेरे चैनल के थ्रू बात करते थे वो यही कहते थे कि बच्ची क्या चाहती है, बच्ची क्या कह रही है। तो वो आज बच्ची का भी जो सरकारी तौर पे अब जो है वो जमा करा दिया गया है कि बच्ची अपने वालिदैन के साथ जाना चाहती है। तो इसके बाद मेरे ख़्याल से अब कोई भी ऐसी बात नहीं है
کہ اس کو مزید اور کھینچا جائے یا ڈرا جائے کسی بھی گینگ سے یا گروپ سے۔ ہاں یہ ضرور ہے مہدی بھائی کو اب جو ہے سیکیورٹی کی بہت ضرورت ہے، اور بہت زیادہ سیکیورٹی وہ اب دیکھیں اور ایسی جگہ دیکھیں جہاں پہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ اور بیوی کے ساتھ سیف ہوں، یہ بہت ضروری ہے اس وقت۔ باقی جو ملزمان ہیں ان کے لیے اب کیا یہ لوگ کرتے ہیں، سندھ پولیس کیا کرے گی، عدالت کیا فیصلے سنائے گی، وہ آپ سب آپ کے سامنے آ جائے گا۔ میں نے پہلے بھی آپ کو یہ بات کہہ دی تھی کہ یہ بچی کا جو کیس تھا یہ اس دن ختم ہو گیا تھا جب یہ کراچی واپس آئی تھی، اور ان کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ اب مسئلہ جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے، ان کے لیے خراب ہو گیا ہے۔ اور باقی جو لوگ ہیں جو مہدی علی کاظمی کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہوا ہے، ان کے حق میں یہ فیصلہ تھا۔ اور اس کے بعد جو کیس شروع ہوا وہ شروع ہوا تھا ان لوگوں کے اوپر کہ ٹرائل کب ان کا شروع ہونا ہے اور ان کو سزائیں کیا ملنی ہیں اور کیا نہیں ملنی۔ یہ مین کیس تو یہ تھا۔ بچی کے حوالے سے جو تھا وہ جب ادھر شیلٹر ہوم میں آئی ہے تو سارا کچھ ختم ہو چکا تھا، کیونکہ والدین کے شہر میں آ گئی تھی، قریب ترین ہو گئی تھی والدین کے۔ اس کے بعد عدالت نے اجازت بھی دے دی کہ بچی سے ملا جائے، اور بہت کچھ آپ کو پتہ ہے، بچے تو بچے ہیں نا جی، والدین جیسا کون ہو سکتا ہے، والدین جیسا کون ہو سکتا ہے، کیا والدین جیسا کوئی ہوتا ہی نہیں ہے، دنیا کا کوئی رشتہ ہی نہیں ہے۔ تو جناب یہ آج لوگوں کی مبارکیں شروع ہو گئی ہیں اور بہت جلد وہ اپلوڈ بھی کی جائیں گی۔ جیسے انشاءاللہ ہم فری ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کے جتنے پیغامات آ رہے ہیں ان کو ہم ضرور اپلوڈ کریں گے۔ ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں کے جو میسیجز آتے ہیں وہ ہم لوگوں تک پہنچائیں، کیونکہ یہی ایک کمیونیکیشن ہے عوام کی۔ یہ جو میرا چینل ہے کہ آپ لوگوں سے بات کر سکتے ہیں، اور مہدی بھائی بھی دیکھتے ہیں یہ چینل، ان کی والدہ بھی دیکھتی ہیں، ان تک آپ کی تمام جتنے پیغام ہوتے ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں۔ تو ہماری سب سے زیادہ کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے پیغام جو ہے ہم لازمی لگائیں۔ سیلیوٹ ہے جناب میڈم شعلہ رضا کو، جبران ناصر کو، ان تمام یوٹیوبرز کو، ان تمام وکلا کو جو حق سچ کے لیے کھڑے رہے، اور انہوں نے ثابت کیا کہ واقعی ہمارے پاکستان میں بہت اچھے اچھے وکیل ہیں۔ اور میں شکریہ ادا کروں گا مہدی علی کاظمی بھائی کا اور اس بچی کا، بلکہ اس پوری فیملی کا، کیونکہ مجھے اتنے اچھے لوگ پوری دنیا سے ملے کہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ کتنے بھائی مجھے ملے، کتنی بہنیں مجھے ملیں، کتنے وکلا بھائی میرے دوست بنے، جس میں سے سب سے جو پہلا نام ہے وہ فیاض رامے بھائی کا ہے، اور دوسرا نام جو ہے وہ احمد شیر جٹ کا ہے۔ تو شاید یہ کیس نہ ہوتا تو ہم لوگ نہ مل پاتے۔ تو یہ اللہ کی طرف سے ہر چیز ہوتی ہے، اور انشاءاللہ آگے مزید کوئی اس طرح کا کیس آتا ہے یا اس طرح کے مسائل آتے ہیں تو ضرور ہم ان پہ ڈسکس کیا کریں گے، سارے مل کے بات کیا کریں گے۔ اللہ ٹی وی آپ لوگوں کا اپنا چینل ہے، آپ جب چاہیں میسج کر سکتے ہیں، اپنے خیالات ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، جس کو اللہ کا شکر ہے کہ پوری دنیا میں سنا جاتا ہے۔ اسی طرح میں نے ہمیشہ خاص توجہ دی ہے جو اوورسیز پاکستانی ہیں، ملک سے دور ہیں، میرے اپنے بھائی بھی جو ہیں وہ باہر کے ممالک میں ہیں، اور پردیس بہت عجیب سا ہوتا ہے۔ یہاں پہ تو لوگ سمجھتے ہیں کہ جی پردیس میں ہے یا عیشیہ کر رہا ہوگا، لیکن سب سے مشکل زندگی میں سمجھتا ہوں کہ پردیس میں ہوتی ہے۔ اپنا ملک جیسا بھی ہوتا ہے، جس طرح کا بھی ہوتا ہے، لیکن اپنا ملک ہوتا ہے، اور جو پردیسی ہوتے ہیں وہ یقین کریں واقعی بہت تنہا ہوتے ہیں، اور جتنی محبت وہ پاکستان سے کرتے ہیں تو میرے خیال سے جو پاکستان میں رہنے والے ہیں شاید اتنی نہ کر سکتے ہوں، کیونکہ ان کو احساس ہوتا ہے کہ ملک ہوتا کیا ہے، اپنی جگہ کیا ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ پہلی تاریخ بھی آ گئی، اور انشاءاللہ وہ بھی جو اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ ہم ضرور شیئر کریں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، ہمیشہ مسکراتے رہیں۔ اللہ کی ذات آپ کی تمام پریشانیاں ختم کرے، آپ کی مشکلیں آسان کرے، اور آپ کو خیر بانٹنے کی توفیق عطا کرے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔